अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हफीज हैदर है और मैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं मिस्टर खुरम शराज, जो कि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं और रिहैब होम में एज ए क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट वर्क कर रहे हैं। तो आज हम इनसे बात करेंगे एंजाइटी के ऊपर कि एंजाइटी क्या है और इसका जो इलाज है कैसे पॉसिबल है। तो अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर, क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक। सर, अक्सर हमने लोग देखे हैं बहुत ज़्यादा बेचैनी उनके अंदर आती है, परेशानी बहुत ज़्यादा जल्दी ले लेते हैं, छोटी छोटी बात में परेशान हो जाते हैं, टिक कर नहीं बैठते, बैठेंगे तो टांगे हिलाते रहेंगे, हाथों में कोई चीज़ होगी तो पेंसिल होगी फॉर एग्जांपल तो टिक टिक करते रहेंगे, दांत चबाते रहेंगे, नाखून चबाते रहेंगे। तो ये जो अलामतें हैं ये क्या है और एंजाइटी एक्चुअल में क्या होती है? बेसिकली आप ये कह सकते हो कि जी एंजाइटी जो होता है खौफ होता है, तशवीश होती है कि पता नहीं आने वाला वक्त कैसा है। आने वाले वक्त से मुतल्लक जो चीज़ होती है, जो हम इंकिशाफात करना शुरू कर देते हैं वक्त से पहले ही, वो हमारी अंदर एंजाइटी को प्रोवोक कर रहे होते हैं, वो हमारे अंदर तशवीश पैदा कर रहे होते हैं। यानी कि आज बैठ के कल के बारे में सोचना, पता नहीं पेपर सुबह कैसा होगा, पता नहीं मैं पास कर सकूंगा कि नहीं कर सकूंगा, ये सारी चीज़ें क्या है एंजाइटी कॉज कर रहे होते हैं। एक बात इधर ऐड करना चाहता हूँ, एंजाइटी सर्वाइवर के लिए भी बहुत ज़रूरी है। अगर आपको एंजाइटी नहीं होगी तो आप पढ़ेंगे नहीं, एंजाइटी नहीं होगी तो आप कोई काम नहीं करेंगे, अगर आपको नुकसान का डर नहीं होगा तो आप उस नुकसान से बचेंगे नहीं। लेकिन जब ये वाली चीज़ अपनी एक हालत तवाज़ुन से बढ़ जाती है, उस वक्त ये नुकसान का बायस बनना शुरू कर देती है। जब ये हद से ज़्यादा इतनी बढ़ जाए जिससे आपकी सोशल लाइफ और डेली एक्टिविटीज जो हैं वो डिस्टर्ब होना शुरू हो जाए, तो इसका मतलब है कि आपको एंजाइटी डिसऑर्डर हो गया हुआ है। सही सर, आपका कहने का मकसद ये है कि जहाँ जो है एंजाइटी की वजह से परेशानी होती है, डिस्टर्बेंस आना शुरू होती है, तो अभी आपने एक वर्ड यूज़ किया है सर्वाइवर के लिए, तो यानी कि एक तरफ ये फायदेमंद भी है और दूसरी तरफ जो है नुकसानदेह भी है। बिल्कुल इसी तरह ही है, ये फायदेमंद भी है और नुकसान का बायस भी है। बात वही वाली आ जाती है, अगर तो हर एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज बैड, कि जब कोई चीज़ की ज्यादती हो जाएगी तो वो हमारी जो डेली फंक्शनिंग है उसको डिस्टर्ब करना शुरू कर देगी। आप देखिए, अगर एक बंदा अपने बिजनेस की वजह से परेशान है, अगर वो परेशानी लेगा तो वो अपने बिजनेस को बेहतर बनाने की तरफ ज्यादा मेहनत करना शुरू कर देगा। लेकिन अगर यही परेशानी उसके काम में रुकावट बनना शुरू कर देगी तो डेफिनेटली एंजाइटी हो जाएगी। इसी तरह अगर बच्चा जो है वो पढ़ता है, उसे पता है सुबह टेस्ट है, वो तैयारी करेगा, लेकिन अगर यही परेशानी उसके पढ़ने में रुकावट बनना शुरू कर देगी तो इसका मतलब एंजाइटी हो गई है। सर, एक कॉमन सा क्वेश्चन है, अगर ये एंजाइटी ना होती तो कैसी होती लोगों की लाइफ? एंजाइटी का ना होना जो है, अगर ना होती तो मेरे ख्याल में फिर वो लाइफ भी ना होती, क्योंकि जब आप अपने मकसद को अचीव ही ना कर सकते हो, कि कोई चीज़ हासिल करने की जुस्तजू ना होती, किसी चीज़ को हासिल करने का कोई फायदा नजर ना आ रहा होता, या किसी चीज़ का नुकसान हमें पता ना होता, तो फिर हम उन चीज़ों को हासिल भी ना करते, उसके नुकसान से भी ना बचते। तो ये कह लें कि इसका होना जो है वो सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है। एक बंदा अगर शेर आ गया है तो उसने बचना है, उससे किस तरह बचना है, तो ये सारी चीज़ें वो ना जानता, वो ना इसके बचने की कोशिश करता, तो ये जो शेर है उसको खा जाए। तो इसलिए एंजाइटी का होना भी ज़रूरी है, लेकिन एंजाइटी इतनी नहीं होनी चाहिए कि वो आपकी डेली लाइफ को डिस्टर्ब करना शुरू कर दे। तो सर, जो है एंजाइटी डिसऑर्डर को जो है डायग्नोस करने के लिए कौन सी ऐसी मेजर सिम्टम्स हैं जिनके ऊपर जो है फोकस करना चाहिए? इसकी कुछ जो कि आम हर बंदे को इसका सामना करना पड़ रहा है, चाहे वो सोशल एंजाइटी हो, जनरल एंजाइटी हो, या ओसीडी हो, या सिंपल एंजाइटी हो, उसमें कॉमन कुछ ऐसे सिम्टम्स हैं जैसे कि हार्ट बीट का तेज हो जाना, मैदे का खराब हो जाना। अक्सर औरतें कहती हैं हमारे मैदे में एक वट सा फिर रहा है, वो वट सा नहीं होता, वो बेसिकली एंजाइटी की वजह से हो रहा होता है। और नोजिया यानी कि वोमिटिंग आने को दिल करना, इसके अलावा बेचैनी हर वक्त रहना, नींद सो ना पाना, एक जगह टिक के ना बैठना, नींद की कमी हो जानी,
اور اس کے علاوہ کہ جی ایک بندہ جو ہے وہ غصہ ناراضگی زیادہ شو کروانا شروع کر دیتا ہے. اس کے علاوہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی اس کا جو سر چکرانا شروع کر دیتا ہے کہ کہیں اسے کچھ ہو نہ جائے, ڈیتھ وغیرہ کے خیال آنا شروع ہو جاتے ہیں اس کو. یہ ساری کامن جو انزائٹی کی علامتیں ہیں, سمٹمز ہیں یہ. تو سر جو لوگ ہیں وہ انزائٹی سے کیسے بچ سکتے ہیں, کیسے وہ خود سے جو ہے انزائٹی کا مقابلہ کر سکتے ہیں اور اس سے جان چھڑوا سکتے ہیں اور اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی انسیڈنٹ ہو گیا ہے تو اس انسیڈنٹ کو اپنے آنے والے فیوچر پہ لاگو نہ کریں, اوور جنرلائز نہ کریں. ایک مرتبہ گر گئے ہیں تو آپ کے ذہن میں یہ نہیں ہونا چاہیے کہ نیکسٹ ٹائم بھی گریں گے, بلکہ انسان جو ہوتا ہے وہ غلطی سے سیکھتا ہے. آپ کے ذہن میں یہ ہونا چاہیے کہ آپ کی مرتبہ آپ کامیاب ہوں گے, نہ کہ یہ ہونا چاہیے کہ پتہ نہیں جو ہے نیکسٹ ٹائم بھی میرے ساتھ ایسا ہو. اسٹوڈنٹ اکثر پریزنٹیشن دیتے وقت ان کے ہارٹ بیٹ تیز ہو جاتی ہے, پسینہ آنا شروع ہو جاتا ہے, ہاتھ پاؤں کانپنا شروع کر دیتے ہیں. کس وجہ سے؟ اسی وجہ سے کہ ان کے ذہن میں ایک جو ہے ایک ذہن ان کا بن گیا ہوتا ہے کہ وہ ایسا کر نہیں سکتے. وہ تشویش میں مبتلا ہو جائے, پتہ نہیں وہ جو کر رہے ہیں وہ صحیح کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. تو اوور جنرلائز نہ کریں. سی بی ٹی کی وہ ہم یوز کرتے ہیں اس میں کوگنیٹو بیہیویئر تھراپی کو, تاکہ ہم جو ہے اس پیشنٹ کی انگزائٹی کے پیشنٹ کی سوچوں کو چینج کریں, آٹومیٹکلی اس کے بیہیویئر چینج ہو جائیں گے. اس کے علاوہ جو ہے کہ جی آپ اوور تھنکنگ نہ کریں, اور اس کے علاوہ آپ جو ہے فیملی تھراپی بہت زیادہ اہم رول اس میں بھی ادا کرتی ہے, اور بیہیویئر تھراپی کہ جب کچھ اچھا ہو جائے تو اس سے اپریسیشن ملنی چاہیے. تو اس کی وجہ سے پھر بندہ نیکسٹ ٹائم جب وہ کام کرے گا تو اس کو یہ فیل نہیں ہوگا کہ مجھ سے ہوگا نہیں, کہ ایک کانفیڈینس جو ان کا لو ہوا ہوتا ہے اس کانفیڈینس میں وہ کانفیڈینس جو ہے جو لو ہوا ہوتا ہے وہ کانفیڈینس جو ہے انکریز ہونا شروع ہو جاتا ہے اس طریقے سے. اور اس کے علاوہ ملٹیپل ٹیکنیکس ہیں. ڈیپ بریدنگ آپ اس وقت کر سکتے ہیں اگر آپ گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں, بہت زیادہ اینکشیس صورت بن چکی ہے, بہت زیادہ ہارٹ بیٹ تیز ہو رہی ہے, تو آپ اپنے آپ کو ریلیکس کریں, کمفرٹیبل چیئر پہ بیٹھ جائیں, ناک کے ذریعے سانس کو اندر لے کے جائیں 7 سے 8 سیکنڈ کے لیے, پھر ہولڈ کریں, پھر اس کو منہ کے ذریعے آہستہ آہستہ سے ریلیز کریں. جتنے بھی انگزائٹی کی وجہ سے آپ کے مسکولر کھچاؤ بھی بن چکے ہوتے ہیں وہ بھی دوبارہ سے اپنی نارمل کنڈیشن میں آ جاتے ہیں, آپ کے مسکولر کھچاؤ جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ آپ ریلیکس فیل کرتے ہو, ایکسرسائز کر سکتے ہیں, ایک ہیلتھی ڈائٹ لے سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں آپ انگزائٹی کو جو ہے وہ کنٹرول کرنے میں ہیلپ فل ثابت ہو سکتی ہے. اور اگر کسی بندے کو بھی انگزائٹی سے ریلیٹڈ ایشوز ہیں, جیسے میں نے کہا ہارٹ بیٹ کا تیز ہو جانا, جسم کا کانپنا, پسینے آ جانے, سر چکرانا, وومٹنگ آنے کو دل کرنا, مسکولر کھچاؤ بن جانا, نیند میں کمی آ جانا, اگر ان میں سے 3-4 علامتیں آپ میں پائی جاتی ہیں تو آپ دیر نہ کریں, ابھی کنسلٹنٹ سائیکولوجسٹ سے رابطہ کریں اور اپنے سیشنز کو کنڈکٹ کروائیں. اور یہ سیشن سائیکو تھراپی کے ذریعے یہ پاسبل ہے, آپ مکمل طور پہ انگزائٹی کو ختم کر سکتے ہیں. اور اگر آپ لوگ ہم میں سے, مجھ سے یا حفیظ میں سے کسی سے سیشن کنڈکٹ کروانا چاہتے ہیں تو نمبر ہمارا دیا ہوا ہے, آپ واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں اور اپنے ایشوز کو ڈسکس کریں, چاہے وہ جس قسم کی مرضی انگزائٹی ہے. ہم آپ کو پراپر گائیڈ لائن پرووائڈ کریں گے اور آپ کو کوپ کرنے کی اسکلز بھی سکھائیں گے. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سر خرم آپ کا جو ہے نالج شیئر کرنے کا, اور آئی ہوپ سو کہ آپ لوگوں کو جو ہے سمجھ آ گئی ہوگی کہ انزائٹی کیا ہے اور اس کی کون کون سے سمٹمز ہیں اور اس سے جو ہے کیسے بچا جا سکتا ہے.